आदाब नाजरीन तुझ वुचन गुलिस्तान न्यूज शाम 7 बजे तो कौशर खबरनामा हेत छुस बह गौहर खुद तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो तफसलात जान ब्रो खास खबरन पे अख नजर। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सुनील शर्मा सुंद बयान असम्बली मज अल्लाह अकबर तो नारे तकबीर के नार छुन कबूल ये इस्लामी नार दिन इन सो रियासत नामंजूर। सुनील शर्मा संदिस बयानस पे मुख्तलिफ सियासी लीडरन हिंस तनकीद मजहबी रंगत दित नफरतुक माहौल फैलावनच कोशिश। आम आदमी पार्टी तरफ भाजपा तो PDP खिलाफ एहतजाज असम्बली मज रुकन असम्बली महराज मलिकस पे मुबैना हमल करनुक इल्जाम मामलस मज तहकीकात करित कसूरवारन खिलाफ कार्रवाई करनुक हुकूमतस मुताल। श्रीनगरस मज बस ट्रांसपोर्टरन हिंस मीटिंग ई बस पेट्रोल तो डीजल किस कीमतस मज इजाफा सान दोयमिन केचन मामलन पे कत बात किराए मज इजाफा करने हुकूमतस मंग। तो पेश खबरन हिंस तफसील हिज़्ब इख्तिलाफ लीडर सुनील शर्मा सिंध तरफ रियासती दर्जे बहाली हवाल वन नामुद तिमन छन सो रियासत जरूरत ये अल्लाह अकबर तो नारे तकबीर नार बुलंदियन कर तिमो असम्बली हिंस कार्रवाई हवाल वोनमुत असम्बली छन कह जामिया मस्जिद ये नारे रिसालत अल्लाह अकबर नार यन दिन तिमो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हिंस तनकीद करान वोनमुत असम्बली जहाद मरकज बनाने आमत उस राज्य के दर्जे के साथ नहीं है। जिस राज्य के दर्जे में नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक सीनियर लीडर विधानसभा में कहता है कि पाकिस्तान के साथ बात करो, जिस राज्य के दर्जे में विधानसभा में नारे तकबीर अल्लाह अकबर के नारे लगे, ये कोई जामा मस्जिद नहीं है जहां पे आप नारे तकबीर अल्लाह अकबर कहोगे, जहां आप नारे रिसाला कहोगे। ये विधानसभा है, यहाँ पे लोगों के इश्यूज को डिस्कस किया जाता है, यहाँ पे लोगों की समस्याओं का समाधान निकाला जाता है, जनप्रतिनिधियों से जो उम्मीदें लोगों की होती हैं वो पूरी की जाती है। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस इस प्रकार का राज्य चाहती है जहां पे नारे तकबीर अल्लाह अकबर इस लेजिस्लेटिव असेंबली में नारे लगे। मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूं 1989 में जब कश्मीरी पंडितों का एक्सोडस हुआ था उस वक्त भी इन्हीं नारों का सहारा लिया था नेशनल कॉन्फ्रेंस। आज जिस प्रकार से लेजिस्लेटिव असेंबली में एक जहाद की एक संकेत देते हैं, इसको हम कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे और जम्मू कश्मीर की राष्ट्रभक्त जनता कभी भी ऐसे राज्य के दर्जे को एक्सेप्ट नहीं करेगी जिस राज्य के दर्जे में असेंबली में नारे तकबीर अल्लाह अकबर हो, जिस राज्य के दर्जे में पाकिस्तान से बातचीत हो, जिस राज्य के दर्जे में रेडिकलाइजेशन हो। किसी भी कीमत पर जम्मू कश्मीर में राष्ट्रभक्त जनता ऐसे स्टेटहुड को एक्सेप्ट नहीं करेगी। हम वो स्टेटहुड चाहते हैं जिसमें शांति है। आज पूरे जम्मू कश्मीर में आज टूरिस्ट आम जितना भी टूरिस्ट है किसी भी क्षेत्र में किसी भी जिले में बड़े आसानी से घूम सकता है, एक आम आदमी घूम सकता है। आज जम्मू कश्मीर में किसी भी जगह पे कोई हुर्रियत का कैलेंडर नहीं चलता, कोई हड़ताल नहीं चलती। बड़ा अजीब लगता है जब नेशनल कॉन्फ्रेंस MLA नहीं मसरत आलम जैसे जिस प्रकार से अलगाववादी यहाँ के वो लफंगे थे उनके उस नैरेटिव को जिंदा करना चाहते हैं। यपर नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ अमि बयान तनकीद करान वन आमुद BJP तरफ प्रेथ कुन मामलस मं जहाद लफ्ज इस्तेमाल करित लूक तकसीम करने कोशिश कर। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तर्जुमान इमरान नबी डार सद तरफ अमि हवाल वन आमुद खुदाई सज तारीफ करें तो नारे तकबीर अल्लाह अकबर तो नार बुलंद कर जुर्म। देखिए BJP बहुत सारी चीज़ें बोलती है और मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स जो BJP बोलती है उसकी कोई सदाकत होती नहीं। आज BJP के जो LOP हैं सुनील शर्मा साहब, उन्होंने फिर से बात की है कि लेजिस्लेटिव जहाद कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा है इनको क्या फोबिया है वर्ड जहाद के साथ। हर किसी चीज़ के साथ जहाद लगा देते हैं।
یہ ایک RSS کی پلے بک ہے. آپ نے آج بھی دیکھا ہوگا وہ بابا رام دیو جی, انہوں نے آج جو روح افزا شربت ہے اس کو بھی قرار دیا کہ یہ شربت جہادی شربت ہے. تو یہ ایک مینٹل پرابلم ہے بی جے پی کے ساتھ, RSS کے ساتھ. انہوں نے ورڈ کو سمجھا نہیں ہے اور ہر کسی چیز کے ساتھ جہاد لگا دیتے ہیں. باقی جو آپ بول رہے ہیں کوئی غلط نعرہ نہیں ہے اللہ اکبر کا, مطلب اللہ کی تعریف کرنا کہیں غلط نہیں ہے, اور مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہے. اگر وہاں ہمارے MLA نے اللہ اکبر کا نعرہ دیا ہے تو یہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا ہے. اور وہ بھی تو جے شری رام کے نعرے دے رہے ہوتے ہیں, ان کو کس نے روکا ہے؟ وہ نہیں دے رہے ہوتے جے شری رام, وہ صرف خود نہیں دیتے, وہ تو لوگوں سے دلواتے ہیں. کتنے ویڈیوز آتے ہیں RSS کے جہاں پر وہ لوگوں کو مجبور کر کے یہ بولتے ہیں آپ جے شری رام کے نعرے دو. تو یہ سب چیزیں جو ہے کیونکہ ان کے پاس اب کوئی ٹھوس چیز رہی نہیں ہے بات کرنے کے لیے, اور وہ انہی چیزوں کا سہارا لے رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ اسمبلی میں ان کے MLA نے کس طریقے کی لینگویج استعمال کی, گالیاں تک نکالی. یہ طریقہ ہوتا ہے ایک آنریبل MLA کو دوسرے MLA کو ایڈریس کرنے کا, جو ابھی وائرل بہت ساری ایک جو ویڈیو ہوا ہے جس میں BJP کا MLA گالیاں نکال رہا ہے. How do you react on this statehood جبکہ اس میں بات بھی کی جا رہی ہے پریس کانفرنس میں, کیسے statehood ملے گا اگر یہی ساری چیزیں ہوں گی؟ نہیں, اس کا statehood کے ساتھ کوئی لین دین ہے نہیں. یہ آپ سمجھ لیجئے کہ BJP ہر کوئی ایسی ٹیکٹک کوشش کر رہی ہے جہاں پہ وہ ڈیلے کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اب بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ جو اسمبلی میں ہمارے آنریبل MLA صاحب نے بات کی کہ پاکستان سے بات ہونی چاہیے. تو جب گورنمنٹ آف انڈیا, اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ ایک آدھا حصہ جموں کشمیر کا پاکستان کے ساتھ ہے تو آپ کو ان کے ساتھ بات نہیں کرنی ہے. اگر آپ یہ نہیں مانتے تو پھر آپ وہ بھی بولیے نا کہ ہم کو ان کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنی ہے. تو گورنمنٹ آف انڈیا یہ کلیئر کرے. تو اگر ہم پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہند سینئر لیڈر تو رکن اسمبلی وحید الرحمان الپرہ سند طرف تہ سنیل شرما سند بیان تنقید کران ون آمت زِ BJP پارٹی طرف پور ملکس اندر نفرتک ماحول تیار کرنا آمت. تمو وون زِ BJP دور حکومتس من اقلیتی طبقس ست ناانصافی کرنا. دیکھیے BJP نے پورے ملک میں نفرت کی سیاست, ڈویژن کی سیاست, اور خاص کر جب وقف کا مدعا جو انہوں نے اٹھایا تو ہماری مسجدوں پہ, زیارتوں پہ, قبرستانوں پہ جو ہمارا دین کا مدعا ہے اس پر اگر وہ انٹرفیئرنس کریں گے تو ایسے مدعے تو اسمبلی میں ریئیکشن تو ہوگا. یہ تو BJP کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ مسجدوں پہ کیا وہ ڈیسائیڈ کریں گے فیصلہ. ہمارے قبرستان, ہماری زیارتیں, ہماری درگاہیں جو ہزاروں سال سے ہماری پرکھوں کی وراثت ہے, اس پر تھوڑی BJP سیاست کر سکتی ہے. ہم وقف بل کے خلاف ہے, اس کی مذمت کرتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ آف انڈیا BJP نے جو یہ وقف امینڈمنٹ بل لائی ہے اس کو وڈرا کرے. اور ہم بدقسمتی سے جموں کشمیر ایک واحد مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہے, اور یہاں کی حکومت نے وقف بل کے خلاف جو ریزولوشن ہم نے لایا تھا اس کو پاس نہ کیا اور اگنور کیا, اور اسی دن کرن ریجیجو کا یہاں پر ویلکم کیا. دیٹ واز اے انفارچونیٹ تھنگ دیٹ آؤٹ آف 60 مسلم MLAs this assembly has failed to live up to the expectations of Muslims of Kashmir, Jammu and rest of India. It's a insult. جموں کشمیر اپنی پارٹی سینئر لیڈر محمد اشرف میر سند طرف تہ سنیل شرما سند بیان تنقید کران ون آمت زِ BJP طرف ہمیشہ لوک تقسیم کرنچ کوشش کرنا آمت. تمو وون مذہبی معاملن مز پزِ نہ کٲنٛسہِ تہِ مداخلت کرٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ چھِ لوٗکن ہُنٛد دل مجروح سپدان. دیکھیے ریلیجن از پرسنل, اس کو راستے پر نہیں رکھنا چاہیے. اگر میں بتاؤں کہ ہمیں نہ جو یہ بل آئی ہے نا, بل ہماری پرسنل مسلمانوں کے خلاف آئی ہے, مجھے لگتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. ریلیجن پرسنل میں ہمیں ان چیزوں میں نہ ہمیں دوسروں کے مذہب میں نہ دوسروں کو ہمارے مذہب میں مداخلت کرنا چاہیے. باقی یہ نعرہ بازی یہ پولیٹیکل سکورز کر رہے ہیں, پولرائزیشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آلریڈی انہوں نے پولرائز کر دیا جموں کشمیر میں. الٹیمیٹلی اگر آپ دیکھیں گے اس وقت جموں کشمیر کے لوگ سفر کر رہے ہیں, جموں میں جموں کے لوگ سفر کر رہے ہیں, کشمیر میں کشمیر کے لوگ, کوئی کچھ کام نہیں ہو رہا ہے. اسمبلی میں مجھے ایک چیز بتائیے کہ کوئی حل نکلا جس پر کوئی چیز پر لوگوں کو راحت ملے, جس بل پر یا ڈسکس کرے یا اپروو ہو جائے یا پاس ہو جائے. کوئی ایشو نہیں, ڈیولپمنٹ پر کوئی ایشو نہیں, خالی یہی نعرہ.
वक्फ पत्र एक फेरी तुहद खर मकदम जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां इंद्रावी सिंध तरफ वनामुद अगर जन वजीर अजम तो वजीर दाखिला सिंध तरफ रियासती दर्ज बहाल करने हवाल वनामुद माकूल वक्तस पे यह जम्मू कश्मीर रियासती दर्ज बहाल करने तेल पज अस तथ वक्तस इंतजार कर। बहुत खुश आमदीद है इस बात का कि वो तो पहले भी हमें मालूम था, जब पार्लियामेंट में ही ये बात हुई थी, जब प्रधानमंत्री जी और हमारे होम मिनिस्टर साहब ने ये बात बता दी थी आईवान में, तो ये लाजमी है कि हमारी जो गवर्नमेंट है, जो हमारे प्रधानमंत्री जी है और होम मिनिस्टर साहब हैं, उनकी बात पत्थर की लकीर है, उन्होंने बता दिया और वक्त आने पे हमें वापस स्टेट मिलेगी। और ऐसा क्या हमारे प्रधानमंत्री जी या हमारे होम मिनिस्टर साहब ने कहा, देखिए वक्त सही हो तो सही चीज लाई जाती है। अभी हमें लगता है जो उन्होंने कहा है उस पे हमें अमल करना चाहिए। इंशाल्लाह हम उसकी उम्मीद रखेंगे कि अगर उन्होंने बता दिया है, उन्होंने ऐसा बोला है, तो हम उम्मीद रखेंगे। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हिंद सीनियर लीडर बशारत बुखारी सिंध तरफ वक्फ कानून सवाल व नामुद वक्फ कानून आईनस तो मुसलमान खिलाफ बनाने आमुद तो यह न कुन सूरतस मज कबूल कर। तमो वोन योदवे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड तरफ तजवीज़ पेश कर आम तहम आय तम तजवीज़ रद्द कर यक तरफ कानून बना। हम तो इसके खिलाफ हैं, बिकॉज इसमें बहुत सारी चीज़ें कर दी और बहुत सारी चीज़ें आइन हिंद के खिलाफ हैं जो जुमरात में नहीं आते हैं, तो हम उसके भी खिलाफ हैं एज आइन, और उसके बाद एज मुस्लिम कम्युनिटी खिलाफ है। और जिस तरह से उन्होंने इसमें अमेंडमेंट्स कर दी और जो उनसे लोग मिले और इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड या बाकी लोग मिले, उन्होंने जो तजावीज़ दी उनको रद्द कर दिया, उसमें कुछ नहीं रखा, तो इसलिए हमें इनकी नीयत पे शक है। तो दो नॉन मुस्लिम मेंबर्स रखे उसमें, या ट्रिब्यूनल की जगह आप हाई कोर्ट को भी उसमें अकोमोडेट कर लिया कि हाई कोर्ट में आप जा सकते हैं ट्रिब्यूनल के बाद। ट्रिब्यूनल में एक मुस्लिम लॉ एक्सपर्ट होता था, वो भी नहीं है, तो इसलिए हम तो नियत पे शक करेंगे ही ना, क्योंकि और अब रूल्स बनेंगे, रूल्स में क्या क्या आएगा डोंट नो, लेट अस सी। गाली गलौज के साथ तो हम नहीं है, लेकिन बवाल हो जाता है जब आपकी सरकार नहीं सुनती है। हमने भी शोर मचाए हैं भाई साहब, ऐसा नहीं है, लेकिन जब इंसान शोर मचाता है तो उसकी एक रीजनिंग होती है, एक वजह होती है। हमारे मेंबरान ने जम्मू कश्मीर आम आदमी पार्टी हिंद सरबराह रुकन असम्बली डोडा महराज मलिक सिंध तरफ आवाज जमिस मज बीजेपी तो PDP पार्टी खिलाफ जोरदार एहतजाज कर। महराज मलिक सिंध तरफ व नामुद बीजेपी तो PDP दौरे हुकूमतस मज आए जम्मू कश्मीर कन लूकन सत नाइंसाफी कर। तमो वोन BJP तरफ आज गुंडागर्दी कर तिहज आवाज खामोश करने कोशिश कर। महराज मलिक सिंध तरफ व नामुद सह रोज लुकन हज आवाज बुलंद करन युथ आम लुकन इंसाफ फराहम करने यी। अथ मौकस पे वर्करन हज खास तादाद महराज मलिकस सत मौजूद, ये महराज मलिक सिंदिस हकस मज नारेबाजी कर। काम क्यों नहीं करोगे, तमाशा क्यों कर रहे हो? हाउस के अंदर अगर महराज अकेला है, यकीन जानो आवाम जानती है, मेरी मजबूरी है, मेरी मजबूरी है, मैं जिसको समर्थन दिया हूँ, मेरी मजबूरी है। आप सुन लो, आप सुन लो, अगर मैं इस वक्त विपक्ष में खड़ा हो जाऊं एनसी को छोड़कर, तो लोग मुझे कहेंगे भाजपा के विपक्ष में खड़ा हो गया। मेरी मजबूरी है, मेरी मजबूरी है, मुझे भाजपा का दाग नहीं रखना है। आज साबित हो गया कि भाजपा के खिलाफ अगर कोई लड़ सकता है उसे इंसान होना पड़ेगा। इतिहास उठा के देख लो, अकेले आदमी का दिखेगा, अकेले। और वक्त हमारा है, वक्त हमारा है। महराज का जन्म इस दौर के अंदर हुआ है, मजलूमों का टोला इकट्ठा होगा, बढ़ेगा और इस मुल्क को बेहतर बनाएगा। आप देखेंगे, आपकी आंखें देखेंगी, आपका वजूद देखेगा। मैं कई घंटों बोला हूं, कई सालों से बोलता आ रहा हूं, मेरी जुबान से काली शायरी कभी नहीं। आम आदमी पार्टी हिंद लीडर तो रुकन असम्बली डोडा महराज मलिक सिंध तरफ आवाज डोडा समझते तिहंदिस हकस मज PDP तो भाजपा खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे करने या दौरान कारकुनों इल्जाम आयदाव करने ज़रा था भाजपा तो PDP MLAs उद्देश्य महराज मलिकस पे असम्बली अंदर हमला कर। तमो कोर हुकूमतस मुतालबह ज़ मामलस मज गि तहकीकात यून कर तो कसूरवारन खिलाफ गि सख्त कानूनी कार्रवाई अमल मज आनी। महराज मलिक पर हमला
یہ نوجوانوں پر حملہ ہے, یہ بے روزگار نوجوانوں پر حملہ ہے, یہ صرف مہراج ملک پر حملہ نہیں ہے. جو مہراج ملک مدعے اٹھا رہا تھا, لگاتار جن چیزوں کو کوشچن کر رہا تھا, ان چیزوں کو لے کر بی جے پی پی ڈی پی کی فرسٹریشن باہر آ گئی اور یہ ایک ساتھ ہو کر ایکسپوز ہو گئے. انہوں نے اپنے آپ کی اپنی سانٹھ گاٹھ جو ہے وہ دکھا دی ہے اور بتا دیا ہے کہ یہ جموں کشمیر کے عوام کے دشمن ہیں. یہ لوگ اب جو ہے وائلنٹ مینز اپنا رہے ہیں. مہراج پر حملہ ان کا جو ہے ایک سازش کے تحت ہوا ہے. انہوں نے مہراج کو بڑی چوٹ پہنچانے کی کوشش. جو مہراج صاحب پہ جو حملے ہو رہے ہیں کنٹینیو 2 دن سے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا کتنے حملے ہو رہے ہیں. اس کے مطابق ہم پروٹیسٹ کر رہے تھے, اس چیز کو کنڈم کرنے آئے تھے, کیونکہ ان کو چبھ رہا ہے. جو سوال ہو رہے ہیں مہراج صاحب کی طرف سے, ان کو چبھ رہے ہیں. ان کو چبھ رہے ہیں, ان کے دل میں جو ہے ڈر بیٹھ رہا ہے. ان کو پتا ہے کہ آنے والے کل میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, ان کو صاف نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ سے وہ پری پلانڈ گنڈوں کو جمع کر کے اسمبلی کے اندر حملہ ہو رہا ہے. یہ ہمارا جو مدعا تھا, اور آج ہم کم تھے, ہم نے کسی کو انفارم نہیں کیا تھا. اگر یہ حملے نہیں رکے تو پھر ہم پورے جو بھی وقف پتہ بیک پھر تہد خیر مقدم. پٹن کس بلرامن چندوس علاقس من آز اخ نوجوان بجلی کرنٹ لگنے ست فوت سپدمت. ون توصیف احمد شیخ یس بطور ٹپر کنڈکٹر کام کران آو بجلی تارِ ہندس زدس من یم پت سو چھک دٲرِتھ سپُد تو یودوے مقامی لوکو طرف سہ پٹن اسپتال نِنہٕ آو. تاہم ڈاکٹرو دٔسۍ آو سہ مرد قرار دِنہٕ. تاہم چھُ پُلسن قونوٗنی تہٕ طبی لوازمات پوٗرٕ کرنہٕ پتہٕ لاش ٲخری رسومات ادا کرنہٕ باپتھ سہ گرِکٮ۪ن حوالہٕ کرنہٕ آمُت. ناظرین ٲسِتھ ووت کٲشُر خبرنامہٕ اند. دِیِو اِجازت. خۄدایس حوالہٕ.